औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत इस वक्त इंतहाई दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुकी है और वो लोग ख़ुद उसी गड्ढे में अब गिरना शुरू हो गए जो उन्होंने किसी के लिए खोदे थे। यकीनन ये मकाफ़ात अमल है, इसको अगर हम मकाफ़ात अमल ना कहें तो और क्या कहें कि जो लोग मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को ये ताना देते थे कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की किसी आर्मी चीफ से बनती नहीं है, हर आर्मी चीफ से उनका क्यों झगड़ा होता है, क्या सब गलत है, सिर्फ मियाँ नवाज़ शरीफ ठीक है, ये अलग बहस है, इस पे बहस की जा सकती है। लेकिन अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो कौमी नौइयत की तैनाती के मामले पे जो रोल प्ले किया है या जो रवैया इख्तियार किया है या जो चीज़ें सामने आई हैं, यकीनन ये अंदरूनी इख्तलाफात का जो है वो शाखसाना है और ये इस बात का भी मज़र है कि बाज़ मामलात में पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज और हुकूमत के दरमियान हम आहंगी नहीं है। उसकी कुछ और बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, उसमें अंदरूनी वजूहात भी हो सकती हैं, यकीनन बैरूनी वजूहात भी हो सकती हैं, लेकिन इस पे कोई जो है वो उससे इनकार नहीं कर सकता कि ये मामला नहीं है। यकीनन ये कहाँ पे गफलत बरती गई है, कहाँ पर तजावुज़ किया गया है, इस पर भी बहुत लंबी बहस हो सकती है और इस तरह की तामीरी बहस होनी भी चाहिए ताकि आइंदा आने वाले दिनों में हमारे यहाँ इस तरह की चीज़ें ना हों। एक ऐसा इदारा जो कि मुल्की सलामती का इदारा है, दुनिया में सबसे बेहतर परफॉर्म करने वाला इदारा, जिसे दुनिया में सबसे ज़्यादा क्रेडिबल इदारा समझा जाता है, जब उसके सरबराह की तैनाती के मामले में इस तरह के मामलात किए जाएंगे तो फिर यकीनन बातें तो होंगी और ऐसी बातों को रोकने के लिए ज़रूरी है कि एक ऐसा तरीक़ाकार वज़ह किया जाए जो पहले से मौजूद है, उसी को अडॉप्ट किया जाए। नए नए तरीके आजमाने से बेहतर है कि एक ऐसी फ़िज़ा कायम की जाए कि इदारे अपने अपने डोमेन में रहते हुए आगे बढ़ें, अपने अपने डोमेन में रहते हुए काम करें। ये तो लीगली प्रोसेस हो गया। अब इसके सियासी एस्पेक्ट क्या है? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब चाहते हैं कि वो इसी तरह अपने मुखालफिन को रगड़ा लगाते रहें, जबकि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो चाहती है कि हुकूमत अपना काम करे, हम अपना काम करें, अपोजिशन अपना रोल प्ले करे, हमें इन मामलात में ना घसीटा जाए। यकीनन जब इन मामलात में इस्टेब्लिशमेंट को घसीटा जाता है, इन मामलात में उनको लाया जाता है, तो फिर वो यकीनन उन्हें इंटरफेयर करना पड़ता है, उन्हें बाज़ मामलात में मुदाखलत करनी पड़ती है जो नहीं करनी चाहिए यकीनन। लेकिन ये बात अज़र मिन अश-शम्स है कि इस बात की दावत खुद पॉलिटिकल पार्टीज़ देती हैं। इस वक्त कहा यह जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़े अहम लेवल के राब्ते जो हैं वो जारी हैं। अब देखना यह है कि इमरान खान साहब कितने हफ्ते महीने चलते हैं, सालों तो कहना इस वक्त बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो सिचुएशन ख़ुद इमरान खान साहब ने क्रिएट की है, अगर इसको इस तरीके से ना लिया जाता तो बहुत बेहतर था। अगर हुआ भी था, जो ऐलान हुआ था उस पर गुफ्त शनीद की जाती, उस पर बैठ के बात की जाती, इतना इसको डिले नहीं किया जाता। आज इसका नोटिफिकेशन यकीनन हो जाएगा, लेकिन इसको इतना लंबा करना, इमरान खान साहब आपने जो जो गड्ढे खोदे थे, हर एक गड्ढा अब आपके सामने आना शुरू हो गया है। यकीनन आप ये नहीं कर सकते कि अपनी परफॉर्मेंस की बजाय आप अपोजिशन को रगड़ा लगाकर अपनी जो मकबूलियत है अवामी सतह पर, अपनी पीटीआई की मकबूलियत को इस तरीके से आप ऊपर बढ़ाएं, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। पाकिस्तान के अवाम बहुत ज़्यादा समझदार हैं, सारी चीज़ें उनके सामने हो रही हैं, वो एक एक चीज़ को देख रहे हैं, मुल्क की इकॉनमी कहाँ पे खड़ी हुई है, इदारों के अंदर की क्या सूरत हाल है। वो एक पेज जो सुनते सुनते सबके कान पक गए थे, अब उस पेज का क्या हशर नशर हो गया है, ये सब लोग जानते हैं। और फिर आप बैठ के काबीना में बैठ के कहते हैं कि मेरे तो बहुत ज़्यादा मिसाली ताल्लुकात हैं आर्मी चीफ साहब से, यकीनन होने भी चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो फिर अगर आर्मी चीफ साहब ने ये कर दिया था तो फिर आप उसको ओके करते, लेकिन आपने उसमें अपनी एक लेके आए हैं। यकीनन ये एक आइनी मामला है, इस पर भी बहुत लंबी बहस हो सकती है और यकीनन कोई भी हो, आइन के अंदर रहकर सब अपने अपने दायरे और अपने अपने डोमेन में रहकर काम करेंगे तो ही चीज़ें बेहतर होंगी। लेकिन इमरान खान साहब, आपने जिस तार के सुर और तार छेड़े हैं, अब इसका मुकम्मल म्यूज़िक जो है वो अभी थोड़ी देर बाद आएगा, कुछ महीने हफ्ते लगेंगे, लेकिन यकीनन ये रिलीज़ ज़रूर होगा। इसकी धुनें लोग सुनेंगे और सब सुनेंगे कि किस तरीके से ये सब कुछ तैयार किया गया है।
لیکن پھر وہی بات کہ آپ نے مریم نواز شریف کو دیوار سے لگانے کے لیے، آپ نے مسلم لیگ نون، پوری مسلم لیگ نون کو دیوار سے لگانے کے لیے، پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگانے کے لیے، اپوزیشن کو دبانے کے لیے جو حربے استعمال کیے وہ ایک ایک کر کے سب ناکام ہو گئے۔ آپ کو یاد ہوگا کشمیر کے الیکشن میں مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک پیشن گوئی کی تھی کہ جو ایک پیج کی رٹ لگاتے ہیں وہ ایک صفحہ پھٹ چکا ہے، اس کے پرزے ہو چکے ہیں اور وہ بہت جلد سب کو ہوا میں اڑتا ہوا دکھائی دے گا۔ تو ایسا ہی ہوا، ایسا ہی سب لوگوں نے دیکھا ہے۔ اب اندر کے کیا معاملات چل رہے ہیں، کیا نہیں چل رہے، یہ چیزیں بھلے آج سیٹل ڈاؤن ہو جائیں، لیکن یہ بات ذہن میں رکھی جائے کہ اب سے معاملات کچھ دوسری نوعیت کے شروع ہو گئے ہیں۔ اب وہ ریلیکس، وہ ریلیف، وہ انکنڈیشنل حمایت عمران خان صاحب کو نہیں ملے گی۔ جب وہ نہیں ملے گی تو پھر مشکلات اور بڑھیں گی ملک کے لیے، عام آدمی کے لیے، غربت بڑھے گی، مہنگائی میں اضافہ ہوگا، کیونکہ وہ چیزیں نہیں ہیں جو پہلے کی جا رہی تھی۔ اب ان چیزوں پر بہت زیادہ نہ فوکس کرنے کا وقت رہ گیا ہے، صرف کم وقت، 1.5 سے پونے 2 سال رہ گئے عمران خان صاحب کے پاس۔ وہ جو توقعات قوم ان کو لے کے آئی تھی، جو توقعات وابستہ کی گئی تھی، جو حمایت ان کو دی گئی تھی، وہ اس پر پورا نہیں اتر سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ وہ جتنا نواز شریف کو دبائیں گے، وہ جتنا پیپلز پارٹی کو دبائیں گے، عوام اتنا ان کے ساتھ ہوگی۔ لیکن عوام اتنی بھولی بھی نہیں ہے عمران خان صاحب۔ ٹھیک ہے، وہ آپ کے چوپڑے خوبصورت نعروں میں، چکنے چوپڑے نعروں میں آ گئے تھے، لیکن اتنے بھولے نہیں ہیں کہ آپ دبائیں اپوزیشن کو اور اس کے ثمرات عوام تک پہنچیں۔ جب پہنچنے ہی نہیں ہے تو پھر وہ کیسے آپ کی حمایت کریں گے؟ تو یوں سمجھ لیا جائے کہ عمران خان صاحب جو آپ نے گڑھے کھودے، وہ سارے گڑھے اب آپ کے سامنے آ گئے ہیں۔ انتظار کیجیے گا 16 اکتوبر کی فیصل آباد کی تقریر ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی، وہ ایک ہسٹوریکل سپیچ ہوگی، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے آپ نے نڈر بنا دیا ہے۔ کون وہ بچے ہیں جو مریم نواز شریف صاحبہ سے ڈرتے ہیں؟ یقیناً وہی بچے ہیں جو مریم نواز شریف صاحبہ کا ہر جگہ پہ راستہ بلاک کرنا چاہتے ہیں۔ کون ہیں جو مریم نواز شریف سے خوفزدہ ہیں؟ وہی لوگ خوفزدہ ہیں جو کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب تو آگے آ جائے، مریم نواز شریف صاحب آگے نہیں آنی چاہیے۔ وہی مریم نواز شریف صاحبہ سے خوفزدہ ہیں، اور آپ نے مریم نواز شریف صاحبہ کا خوف اتار دیا ہے۔ اب وہ کسی بھی قسم کی گرفتاری کے لیے، ہر قسم کے انتقام کے لیے، ہر قسم کی سزا کے لیے خود کو تیار کر کے بیٹھی ہیں۔ ہمت کرو، مریم نواز شریف صاحبہ کو گرفتار کرو، لیکن آپ میں یہ ہمت نہیں ہے، اور خاص کر ان حالات میں تو بالکل بھی نہیں ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ ایک نہتی لڑکی نے آپ سب کو ہرا دیا ہے، جس کا آپ راستہ بلاک کرنا چاہتے تھے۔ وہ جہاں سے گزری، نئے دریچے، نئی راہیں اس کے لیے کھلتی گئی، اور ان حالات کو دیکھ کر، اس فضا کو دیکھ کر، اس سیاسی منظر کو دیکھ کر یہ کہنے پہ انسان مجبور ہو جاتا ہے کہ آنے والا دور مریم نواز شریف صاحب کا ہے۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آئندہ جو بھی ہماری ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ ناصر۔